नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि सभी हज़रात खैरियत और आफ़ियत से होंगे। एक मरतबा फिर से इस्तक़बाल है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल मेरी पहचान मदारिस पर। नाज़रीन, ग़ुलाम एक ऐसा लफ्ज़ है जो अपने अंदर ज़िल्लत का माना लिए हुए है। हर शख्स इससे दूर भागना चाहता है, कोई भी शख्स इसे इख्तियार करना नहीं चाहता। हर शख्स आज़ादाना ज़िंदगी गुजारने का ख़्वाह है और इसका मुतमन्नी भी है। हर शख्स ये चाहता है कि हमारी ज़िंदगी आज़ाद तरीक़े से और पुरसुकून तरीक़े से गुज़रे। लेकिन एक ज़माना हमारे हिंदुस्तान में ऐसा भी गुज़रा है जब हम ग़ुलाम थे और हमारे आबा और अजदाद भी ग़ुलाम थे और हमारा पूरा हिंदुस्तान ग़ुलाम था। और ज़माने क़दीम में ग़ुलाम बनाने का दस्तूर चला आ रहा है और लोगों को पहले ग़ुलाम भी बनाया जाता था, फिर इस्लाम ने इसको जायज़ भी करार रखा। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस्लाम पर मसअले ग़ुलामी में होने वाले एतराज़ात के ऊपर। जो एतराज़ात इस्लाम के मसअले ग़ुलामी पर उठते हैं, आज उन्हीं पर हम बात करेंगे और जानेंगे कि आखिर उनके सवालात क्या हैं और उनके जवाबात क्या हैं। तो बने रहिए हमारे साथ। तो चलिए वीडियो को शुरू। नाज़रीन, इस्लाम का हुक्म मुआशरत के ताल्लुक़ से ग़ुलामों के बारे में ये है कि अगर तुम्हारा ग़ुलाम 70 मरतबा भी दिन में गलती करता है तो तुम उसे माफ़ कर दो। इस्लाम का ये हुक्म ग़ुलामों के बारे में खुल्लम खुल्ला इस बात का सबूत है कि इस्लाम ने ग़ुलामों के साथ किस तरह का हुस्न सलूक किया है। नाज़रीन, मसअले ग़ुलामी की अगर बात करें तो ग़ुलाम बनाने में असल में मखलूक की जान बचाना होता है। वो इस तरह कि मान लीजिए कि एक दुश्मन फ़ौज दूसरे दुश्मन फ़ौज पर हमला करती है और फिर एक फ़ौज दूसरे फ़ौज पर गालिब आ जाती है। तो मुझे बताइए कि उस फ़ौज पर जिस पर गालिब आया है और उनके कैदियों को कैद किया गया है, उनके साथ किस तरह का सलूक किया जाए। इनकी कई सारी सूरतें हो सकती हैं। एक सूरत तो ये है कि उनको छोड़ दिया जाए, और ये जाहिर सी बात है कि हमाकत है, बेवकूफ़ी है, खुल्लम खुल्ला बेवकूफ़ीपन है। ये अपने दुश्मन को एक तरीके से फिर से खड़ा करना है अपने मुकाबले के लिए। जाहिर सी बात है कोई भी आदमी या कोई भी अक्लमंद शख्स इस बात की इजाज़त नहीं देगा और ये नहीं कहेगा कि हाँ उन कैदियों को आज़ाद कर दिया जाए। दूसरी सूरत तो ये है कि उन सबको कत्ल कर दिया जाए, और अगर ऐसा किया जाता इस्लाम में तो आज जितना वावेला मसअले ग़ुलामी पर है, इससे कई ज़्यादा वावेला इस बात पर उठता कि इस्लाम कितना सख्त मज़हब है जो कैदियों को फ़ौरन कत्ल करने का हुक्म दे देता है। और तीसरी सूरत यह है कि जेल खाने बनवाए जाएँ और उसमें कैदियों को कैद कर दिया जाए। ये सूरत अगरचे बहुत सारे मुतमद्दिन कौमों में और आज के बहुत सारे मुल्कों में राइज है, और हमारे मुल्क हिंदुस्तान में ख़ुद इसका दस्तूर और रिवाज है, लेकिन इसमें कुछ ख़राबियाँ भी हैं। पहली ख़राबी तो ये है कि इससे सल्तनत पर एक बहुत बड़ा बार अज़ीम और बोझ पड़ता है, और एक बहुत बड़ी फंडिंग का तसर्रुफ़ है, एक बहुत बड़ा सरमाया दरकार होता है इन सारे कैदियों की हिफाजत के लिए। और फिर इन कैदियों की हिफाजत के लिए मुलाजिम भी रखे जाते हैं जो राया और आवाम के और हुकूमत के किसी काम में भी नहीं आते। उनकी ज़िम्मेदारी सिर्फ इन कैदियों की हिफाजत रहती है। और फिर तजुर्बा इस बात का शाहिद है कि आप कैदियों के साथ चाहे कितना ही खातिर मदारत कर लें, उसके साथ चाहे कितना ही हुस्न सलूक इख्तियार करें, हुस्न सलूक से उसके साथ पेश आएँ, लेकिन उन्हें इसकी कोई भी कदर नहीं होती, क्योंकि आज़ादी छिन जाने का जो गुस्सा और जो गैज़ उसके सामने होता है, उन पर चढ़ा हुआ होता है, उनकी ये सारी चीज़ें, ये सारी खातिर मदारत बेकार हो जाती हैं, किसी काम की नहीं आती। और फिर तजुर्बा ये बात भी बतलाता है कि उन कैदियों में से बाज़ कैदी ऐसे भी होते हैं जिनके अंदर खुदा ताला ने इल्मी या तमद्दुनी टैलेंट और मादा दिया हुआ रहता है। जब आप उन्हें कैद करके रखेंगे तो वो इस सारे कैदी उन तालीमी और तमद्दुनी कारनामों से और उन सारे मादों से जो उसके अंदर अल्लाह ताला ने वदियात की है, जो टैलेंट उसके अंदर अल्लाह ताला ने रखा है, वो दुनिया के सामने उभर करके सामने नहीं आ पाता। और ये सबसे बड़ा जुल्म है। बल्कि इस्लाम ने तो इसके बरखिलाफ ये हुक्म दिया कि उन सारे कैदियों को लश्कर वालों के दरमियान में तकसीम कर दिया जाए। इसका एक फ़ायदा तो यह होगा कि उन सारे लश्कर वालों में एक एक कैदी एक एक लश्कर वालों को दिया जाए, तो इससे किसी पर भी सल्तनत बार अज़ीम से बच जाएगी और किसी शख्स पर भी बोझ महसूस ना होगा। और दूसरी चीज़ ये है कि हर शख्स को, हर मालिक को अपने ग़ुलाम से खिदमत लेने का हक़ हासिल है। तो वो ये समझेगा कि मैं अपने ग़ुलाम से काम लेता हूँ तो उसके बदले में वो जो उसे रोटी, कपड़ा और रहने के लिए घर देगा, तो उसे इसका बार भी और बोझ भी महसूस नहीं होगा। वो ये समझेगा कि चूँकि मैं इससे खिदमत लेता हूँ, मैं इससे काम लेता हूँ, लिहाजा मेरा इनको देना वो एक तनख्वाह भी समझ करके दे सकता है। फिर अगर ग़ुलाम और आका के दरमियान में मोहब्बत पैदा हो जाए तो आका उस ग़ुलाम से मोहब्बत के सिले में उन्हें पढ़ाता है, लिखाता है, और ये चाहता है कि हमारा ग़ुलाम भी अदीब हो और पढ़ा लिखा हो, इल्मी और तमद्दुनी तरक्की से वाबस्ता हो, उससे जुड़ा हुआ हो। तो आका की भी ये ख्वाहिश होती है और ये सिर्फ बातें नहीं हैं बल्कि कई सारे वाक़यात भी हैं जो हमें इन सारी चीज़ों को बताते हैं
کہ بہت سارے غلام ایسے بھی گزرے ہیں علماء اسلام میں سے اور بہت سارے الگ الگ علوم و فنون میں ماہر لوگوں میں سے جن کی جو اصل زندگی میں غلام تھے، اور پھر انہوں نے علمی اور تمدنی میدان میں اور اتنی ترقی حاصل کی کہ انہوں نے دنیا میں بہت بڑے بڑے نام حاصل کیے، اور ان میں سے کچھ لوگ تو ایسے ہیں جو آگے چل کر کے بادشاہ بھی بنے۔ دوستوں، سلطان محمود غزنوی ایک بہت بڑے بادشاہ گزرے ہیں، بہت ہی بڑے نیک بادشاہ گزرے ہیں۔ مخالفین اس کو بہت بدنام کرتے ہیں اور ان پر طرح طرح کے اعتراضات اور شبہات بھی کرتے رہتے ہیں۔ آج میں بتاؤں گا آپ کو ان کے ایک واقعے کے بارے میں جن سے آپ کو پتہ لگ جائے کہ یہ کتنے رحم دل اور شفقت انسان تھے۔ انہوں نے جب ہندوستان پر حملہ کیا اور بہت سارے لوگوں کو غلام بھی بنایا، ان سارے غلاموں کو لے جا کر کے جب غزنی لے جا رہے تھے تو ان کے ساتھ ایک بچہ بھی تھا۔ اس بچے کے اندر جب محمود غزنوی نے ان کے علوم اور فنون اور ترقی اور ذہانت کو دیکھا تو انہیں آزاد کر دیا اور ان کو ہر طرح کے علوم اور فنون سکھائے، اور پھر انہیں بڑا کر کے ایک صوبے کا صوبے دار بنا دیا۔ اور اس وقت صوبے دار کی حیثیت وہ ہوتی تھی جو آج کے زمانے میں راجیوں کے مکھیہ منتریوں کی ہوتی ہے۔ بہرحال جب ان کی تاج پوشی کی جانے لگی اور سلطان محمود نے ان کے سر پہ تاج رکھا، اس وقت وہ رونے لگے۔ محمود غزنوی نے ان سے پوچھا کہ آج تو خوشی کا دن ہے، تمہارے آنکھوں میں آنسو کیوں ہیں؟ اس نوجوان نے جواب دیا کہ جب میں چھوٹا تھا اور اپنے گاؤں میں رہا کرتا تھا تو لوگ آپ کے نام سے مجھے ڈرایا کرتے تھے، یہاں تک کہ ہماری ماں بھی آپ کے نام سے ڈراتی تھی کہ سلطان محمود بہت بڑا ظالم بادشاہ ہے۔ مجھے اس کا بہت بڑا خوف تھا۔ پھر جب آپ نے ہمارے ملک میں ہمارے گاؤں پر حملہ کیا اور پھر ہمیں غلام بنایا تو میری جان نکل گئی کہ اب تو میری خیر نہیں، لیکن جب میں نے آپ کو دیکھا کہ آپ نے میرے ساتھ مجھ کو آزاد کیا اور پھر اس صوبے کا والی بنا رہے ہیں تو مجھے رونا آ گیا، اور آج کاش میری ماں زندہ ہوتی تو مجھ سے دکھاتا کہ دیکھ ماں، یہ وہی محمود ہے جس کے بارے میں تو کہا کرتی تھی کہ یہ بہت بڑا ظالم ہے، اور آج اسی کے ہاتھوں میری تاج پوشی کی جا رہی ہے۔ تو اسلام میں ایسے کئی سارے واقعات ہیں جو اس بات کے لیے صاف طور پر گواہی ہیں کہ غلاموں نے ایسے ایسے کام کیے ہیں، ایسی ترقی کی ہیں، اور یہ ساری کی ساری چیزیں اسی غلامیت کا نتیجہ تھی۔ اگر ان سارے لوگوں کو قید کر دیا جاتا تو نہ ان کو مسلمانوں سے انس ہوتا اور نہ مسلمانوں کو ان سے کوئی تعلق ہوتا۔ غلام بن کر یہ لوگ مسلمانوں میں ملے جلے رہے، علمی ترقی حاصل کرتے رہے، آخرکار اپنی شخصیت اور اپنی حیثیت کے موافق درجات اور مناصب پر فائز بھی ہوتے رہے۔ کوئی محدث بنا، کوئی قاری بنا، کوئی عالم بنا، کوئی حافظ، کوئی نحوی، کوئی کاتب، کوئی جج، کوئی قاضی، کوئی بہت بڑے عہدے پر پہنچا، کوئی ملک کا بادشاہ بھی بنا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود غلاموں کی نہایت رعایت کی ہے اور فرمایا ہے لوگوں کو کہ ایمان والوں، جو تم خود کھاؤ وہ اپنے غلاموں کو کھلاؤ، جو تم خود پہنو وہ اپنے غلاموں کو پہناؤ، جب وہ کھانا بنا کر کے لائیں تو انہیں اپنے ساتھ بٹھا کر کے کھانا کھلاؤ۔ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جب وصال کا وقت آیا اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کرنے لگے تو آپ کے زبان مبارک سے جو آخری دو کلمات نکلے ان میں سے ایک تھا الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، یعنی نماز قائم کرو اور اپنے غلاموں کے ساتھ اچھائی کا سلوک کرو، حسن سلوک اختیار کرو۔ اس سے زیادہ اور کیا رعایت ہو سکتی ہے؟ اور الحمدللہ ثم الحمدللہ حضرات صحابہ کرام اور تابعین اور اکثر سلاطین اسلام نے غلاموں کے ساتھ یہی برتاؤ کیا ہے۔ اگر کسی ایک دو نے اس کے خلاف عمل درآمد کیا تو وہ اپنے فعل کا خود ذمہ دار ہے، اس سے اسلام پر اعتراضات نہیں کیا جا سکتا۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ اسلام کے مسئلے غلامی پر ہونے والے اعتراضات جو تھے ان کا جواب مل چکا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور نیز ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ایک خود مختار نظام کے تحت آپ تک پہنچتی رہے۔ شکریہ، جزاک اللہ، خدا حافظ۔